शाह साहब, आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन राजा रियाज साहब ने इत्तेफाक कर लिया है। निगरां वज़ीर आज़म के लिए अनवारुल हक साहब का नाम दिया गया है। तहरीक इंसाफ का की क्या राय है इस पर? आप सपोर्ट करते हैं इस नाम को? देखिए, बिल्कुल नाम सामने आ गया और अनवारुल हक काकड़ साहब वज़ीर आज़म होंगे। अब देखना ये है कि वो अपनी जिम्मेदारियां कैसे निभाते हैं। हम तवक्को करते हैं कि वो आइन के मुताबिक जो उनको जिम्मेदारी दी गई है वो आइन की रूह को समझते हुए आगे बढ़ेंगे और जो उनकी बुनियादी जिम्मेदारी है फ्री फेयर क्रेडिबल इलेक्शन करवाने की, उसको निभा पाएंगे। हम तवक्को करते हैं कि उनका रवैया जो है पीडीएम सरकार से मुख्तलिफ होगा। पीडीएम की सरकार ने जिस किस्म का जबर किया और जिस किस्म की गिरफ्तारियां, छापे और चादर चार दीवारी को जिस तरह पामाल किया, उस माहौल को वो तब्दील करेंगे। और हम तवक्को करते हैं कि वो जो इंसान जो बुनियादी हकूक हैं हर शहरी के, उसका एहतराम करने में वो हिदायत देंगे पुलिस को भी और अपनी हुकूमत को भी कि वो कायदे, कानून और आइन के मुताबिक आगे बढ़े। और शाह साहब, क्योंकि आपके इत्तेहादी में रही है बाप पार्टी और आपने काम भी किया है अनवारुल काकड़ साहब के साथ, जितनी आपकी इंटरेक्शन उनके साथ रही है, आपको क्या लगता है जो आपकी तवक्कुआत हैं उन पे पूरा उतर सकते हैं? इतनी काबिलियत रखते हैं? देखिए, पढ़े लिखे तो हैं और समझदार हैं। मेरा उनके साथ जितना इंटरेक्शन रहा है, मैंने तो उनको एक मुस्बत सोच का पाया है और बलोचिस्तान से उनका ताल्लुक है, लेकिन उनकी सोच में एक वफाक और पाकिस्तान के साथ जो एक लगाव है वो अंसर बिल्कुल देखा है। लेकिन ये एक नई जिम्मेदारी और नया रोल उनको मिला है और मैं समझता हूँ एक कम उम्री में मिला है, तो बहुत बड़ी उन पर जिम्मेदारी भी है और बहुत सी तवक्कुआत भी है। शाह साहब, आज आपने ये भी कहा है कि पीडीएम की बड़ी पार्टीज की जो ख्वाहिशात थी निगरां वजीर आजम को लेकर, वो ऐसा लगता है पूरी नहीं हुई है। क्यों आपने ऐसा कहा? क्या लगता है आपको इनकी ख्वाहिशात थी? मेरा ख्याल में, मेरे अंदाजा है, आप देखिए मेरे अंदर की खबर तो मेरे पास नहीं है, मेरा अंदाजा है कि अनवारुल हक काकड़ साहब न तो जरदारी साहब की चॉइस हो सकते हैं और न ही शहबाज शरीफ की चॉइस हो सकते हैं। जी, चॉइस तो जो है राजा रियाज साहब की थी, उनकी तरफ से नाम आया था जिस पर इत्तेफाक किया है। आप वाकईतन समझते हैं कि पाकिस्तान के इतने अहम फैसले अब राजा रियाज करेंगे? तो आपको लगता है कि वैसे चॉइस पीडीएम हुकूमत की थी, उन्होंने राजा रियाज साहब को कहा होगा कि आप नाम फॉरवर्ड करें, या राजा रियाज साहब को कहीं और से ये नाम मिला होगा जो उन्होंने आगे फॉरवर्ड किया है? आई लीव दैट टू योर इमेजिनेशन। नहीं, क्योंकि ये तो एक तयशुदा बात है कि बाप पार्टी और अनवारुल हक काकड़ साहब के भी जो ताल्लुकात मुक्तदर हलकों से हैं वो बड़े स्ट्रॉन्ग और बड़े अच्छे हैं, तो आपको लगता है कि उनकी मुशावरत से ये मामला आगे बढ़ा होगा? देखिए, मैं इस पर कॉमेंट नहीं कर सकता। मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो पीडीएम की दो बड़ी जमातें हैं, मुझे ये उनकी चॉइस दिखाई नहीं दे रही। तो आपको लगता है मुतमईन होंगे वैसे वो इस चॉइस से? क्योंकि अगर नहीं होते तो शहबाज शरीफ साहब इत्तेफाक ना करते, मामला कमेटी में चला जाता और फिर मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास चला जाता। तो फिर क्या होता? नतीजा यही होता। अच्छा, नतीजा फिर यही होता अगर मामला इलेक्शन कमीशन के पास भी जाता? तो और क्या होता? तो इसीलिए शहबाज शरीफ साहब ने बेहतर समझा कि यहीं पे मैं ही डन कर दूं उसको। हो सकता है। अच्छा, लेकिन जो आप तवक्कुआत लगा रहे हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, टाइमली इलेक्शन हो, अब ये काकड़ साहब के ऊपर जिम्मेदारी तो है, लेकिन ये जिम्मेदारी क्या सिर्फ इन पर ही आती है? क्योंकि अब जो सीसीआई ने अप्रूव किया है नए सेंसस को, उसके बाद तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डिलिमिटेशन करनी है और मुमकिन तौर पर इलेक्शन डिले होंगे, तो ये कैसे वजीर आजम, निगरां वजीर आजम ये जिम्मेदारी पूरी कर सकेंगे? देखिए, जहाँ तक सेंसस का ताल्लुक है ना, मैं ये अर्ज करता चलूँ कि बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि जब मरदमशुमारी नई नोटिफाई हो जाए तो डिलिमिटेशन होनी है। मैं इस पर बहस नहीं करूँगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। लेकिन सवाल ये है कि ये मुमकिन था? बिल्कुल था। ये इलेक्शन भी बर वक्त होते और मरदमशुमारी के बाद डिलिमिटेशन भी हो जाती। मई में रिजल्ट मिल चुके थे इनको, पीडीएम सरकार को। वो क्यों बैठे रहे? उन्हें सीसीआई का इजलास क्यों नहीं बुलाया? अगर वो इजलास बुलाते
اور نئی حلقہ بندی کا فیصلہ کر لیتے تو ان کو جو 120 دن درکار تھے اس کے اندر حلقہ بندی بھی ہو جاتی اور اسمبلی تحلیل ہونے کے 90 دن کے اندر انتخابات بھی ہو جاتے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، غفلت کی ان نے۔ اور آج دیکھیں کہ اندر بیٹھ کر ایک متفقہ قرارداد پاس کرتے ہیں اور باہر آ کے اب پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ 90 دن میں انتخابات ہوں اور مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ کچھ ماہ آگے بھی چلے جائیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ جی، اور فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے کا جہاں تک معاملہ ہے جس میں تحریک انصاف کہتی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے، اب یہ ذمہ داری بھی صرف بیچارے نگراں وزیر اعظم پہ تو نہیں ڈالی جا سکتی، یہ فیصلہ انہوں نے۔ دیکھیے الیکشن کی کریڈیبلٹی بہت ضروری ہے، میں آپ کو عرض کروں اگر الیکشن آپ نے اس نوعیت کا کرایا کہ جس کی کریڈیبلٹی پر سوالیہ نشان اٹھ کھڑا ہوا نا، تو اس سے ملک میں جو سیاسی استحکام پاکستان کو درکار ہے وہ نہیں مل پائے گا، اور اگر سیاسی استحکام نہ ملا تو جو معاشی بحالی آپ چاہتے ہیں وہ ممکن نہیں ہوگی۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ سب کو سمجھداری کے ساتھ ملک کے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے۔ تو یہ بتائیے کہ شاہ صاحب کہ اس کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں منصفانہ ماحول میں الیکشنز ہوں، صاف و شفاف الیکشن ہوں، آپ کی امیدیں نگراں وزیر اعظم سے تو ہوں گی، لیکن اس کے علاوہ بھی آپ کو اپنے تعلقات مختلف اداروں سے بھی تو بہتر کرنے پڑیں گے۔ دیکھیے ہمارا کسی ادارے سے جھگڑا نہیں ہے اور نہ ہی ہم جھگڑا کرنا چاہتے ہیں اور نہ ہی یہ ملک کے مفاد پہ ہے، وہ ادارے بھی تو ہمارے ہیں نا، یہ ملک تو ہمارا ہے اور یہ ادارے بھی ہمارے ہیں اور ہم نے مل کے چلنا ہے، اور پاکستان کا انٹرسٹ ان کو بھی عزیز ہے، ہمیں بھی عزیز ہے۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ پاکستان کے انٹرسٹ کو ہم نے کس طرح آگے لے کے بڑھنا ہے، اور اگر ماضی میں ہم سے غلطیاں ہوئیں تو ہم نے اس کا ازالہ کیسے کرنا ہے ایک مستقبل اور بہتر پاکستان کے لیے۔ اور شاہ صاحب آج حماد عزت صاحب نے بھی اس پہ ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت ہزاروں ہمارے سیاسی قیدی جعلی مقدمات میں قید ہیں، ہماری خواہش ہے کہ اس معاملے پہ جو نگراں وزیر اعظم ہیں وہ فوری نوٹس لیں گے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جب 9 مئی کا واقعہ ہوا تھا تو ایک تو انوار الحق کاکڑ صاحب نے اس کی کھل کر مذمت کی تھی، اس کی ذمہ داری آپ کے چیئرمین پہ ڈالی تھی، اور دوسرا یہ کہا تھا کہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کا ٹرائل آرمی ایکٹ کے تحت ہونا چاہیے، یہ ان کی پوزیشن تھی، لیکن آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے سیاسی لوگ اس وقت قید ہیں وہ اس کا نوٹس لیں۔ دیکھیے بہت سے لوگ جیلوں میں ایسے ہیں جن کا کہ 9 مئی کے واقعے سے کوئی ڈائریکٹ تعلق بنتا ہی نہیں ہے اور وہ بے قصور جیلوں میں ہیں۔ کسی نے پرامن احتجاج کرنے کی کوشش کی، اس کو دھر لیا گیا۔ تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کا ہے کوئی واقعہ سے تعلق ہی نہیں بنتا، اور ہم کیا کہہ رہے ہیں ایک فری فیئر انویسٹیگیشن، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر آپ نے ماحول میں بہتری لانی ہے تو جو پی ڈی ایم سرکار کا رویہ تھا اگر اسی رویے کو آگے بڑھائیں گے تو ماحول کشیدہ رہے گا نا، ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ملک میں آج جسے کہتے ہیں نا کہ ہیلنگ پروسیس کی ضرورت ہے، اور اس ہیلنگ پروسیس کے لیے اگر جو بے گناہ لوگ جیلوں میں پڑے ہیں اور جس میں خواتین بہت سی ہیں، اگر ان کو رہا کر دیا جائے تو یہ ایک اچھا جیسچر ہوگا۔ لیکن شاہ صاحب جب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو نہیں لگتا پی ڈی ایم کی بڑی جماعتوں نے نام دیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ راجہ ریاض صاحب کے بس کی بھی بات نہیں ہے نام دینا، تو پھر اس کا مطلب جہاں سے بھی نام آیا ہوگا تو جو اس وقت پالیسیز چل رہی تھی پالیسیز کا تو تسلسل ہی رہے گا نا پھر۔ دیکھیے پالیسی کا تسلسل ایک چیز ہے اور قانون اور قاعدہ ایک چیز ہے۔ اگر قانون کے مطابق میرا قصور نہیں ہے تو مجھے کیوں دھرنا چاہتے ہیں؟ میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں اگر کسی نے اثر انداز ہونا ہے تو ایک الیکٹڈ حکومت کے مقابلے میں ایک نگراں سیٹ اپ پر اثر انداز ہونا زیادہ آسان ہوتا ہے نا۔ قبلہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ جو آگے جو جن کو ذمہ داری سونپی گئی ہے جی وہ ذمہ داری نبھاتے کیسے ہیں۔